तारीफ नहीं मुनादरे दी तारीफ आंदी होई ते फिर होए तारीफ होई ते फिर होए ते कोई इथे मुनादरे वास्ते छोले बेचण दा नहीं आया आंदी वो गल है कि हुन कच्ची झूठियां बोलना वर नहीं आंदी मैट्रिक वाला बंदा ए पूरा पर दसने दी गल है ये कोई गल है गल कर बंदे एक मिनट जी तुसी मुद्दई आओ जी मुद्दई आओ ना जी तुसा अपने दावे ते सिर्फ एक आयत एक हदीस किसे एक सहाबी दा कौल मुनादरे विच एक कौल पेश करो अजान पर कबर ते दावा दे मुताबिक तकरीब ताम होवे सिर्फ एक हवाला पेश कर दो 10,000 फोन में देना है हराम के 10,000 मशाइख आपकी गुफ्तगू तमाम हो गई है एक हवाला सिर्फ एक हवाला फ्री होवे कबर के अजान दा सिर्फ एक हवाला पेश कर 10,000 रुपया आप अपनी गुफ्तगू फाइनल करते हैं बात कब तुसी हराम कह रहे हो हराम जिंदगी और याद दे पीर नु इनाम वसूल करते हैं कि हर चीज इनाम वसूल करते हैं कि हर चीज का जरूरी गल खत्म इनाम के नो लिख दे एक हवाला लिख दे कि कुरान पर खबर आवे हवाला ए और लोगों को खाना दो आवे चल छोले नहीं मुकनी दे बोल मौलाना गुफ्तगू करे नहीं तो मुझे इजाजत है मैं गुफ्तगू करूं टाइम है ना और टाइम है गुफ्तगू क्यों नहीं करते हां जरा खामोश हो तो गुफ्तगू करें ना आप गुफ्तगू करें तुसी खामोश हो 3 मिनट खामोश 3 मिनट वो तो पानी ने मैं गल करता हूं सारन गल टाइम विच करना बस ठीक है मुका टाइम विच गल नहीं है तुसी अगर शोर करना चाहते हो कर दे रहो मैं नहीं करता बस ਅਸੀਂ तुसी ਖਾਮੋਸ਼ करो शोर ऊपर टेबल शोर करके नो मैं नहीं गल करना तुसा क्योंकि सुननी जी नहीं दिमाग की जरूरत है गल करने दी मैं टाइम ता शुरू करते हैं खामोश सुन देता तुसी सारे गल्ला कर रहे हैं मौलाना यार आप शुरू करें नहीं तो मैं शुरू करता मैं करता हूं शुरू ना ये तो आपकी आजीज होने की दलील है मेरे जी जी आप गुफ्तगू क्यों नहीं करते आपको कहता हूँ मैं गुफ्तगू करें आप सुने फिर जी हाँ अब मैं गुफ्तगू करता हूँ आपने इजाजत दी है जी। अब जो दरमियान में बोलेगा तो 3 वो मिनट बाकी है आप 3 मिनट आपने खत्म करें कुरान की आयत सुने कुरान की आयत सुने जी फबद्दल अल्लज़ीना ज़लमू क़ौलन गैरल्लज़ी क़ील लहुम जिन लोगों ने अल्लाह की बताई हुई बात को तब्दील कर दिया वो जालिम हैं क्या कहा था उन्होंने कहा था अल्लाह ने कहा कहो हमारी बख्शिश फरमा दे हमारी गुनाहों को माफ फरमा दे उन्होंने अल्लाह के कौल को तब्दील किया नबी के फरमान को तब्दील किया मेरे प्यारे पैगंबर ने कब्र पर अमल बताया इस्तगफिरू लिअखीकुम इस्तगफिरू लिअखीकुम बख्शिश मांगो और तुमने ये अमल को तब्दील किया है और जो अमल को तब्दील करे प्यारे पैगंबर को कुरान कहता है फबद्दल अल्लज़ीना ज़लमू वो जालिम है और इसके अलावा देखें कुरान कहता है ला तुक़द्दिमू बैना यदैहिल्लाहि व रसूलिही अल्लाह और रसूल से आगे ना बढ़ो रसूल का अमल बतलाओ तुम तो से आगे बढ़ गए हो अब मैंने ये सवाल किया था कि अजान कब्र पर सवाब है अभी तक ये सवाब नहीं कह सके मुनाजरा तो खत्म हो गया इन्होंने बिदअत मान लिया है अब इस पर आगे बात करने की जरूरत नहीं थी बिदअत हो गया ना सुन्नत साबित की ना मुबाह साबित किया ना इसको फर्ज वाजिब साबित किया ना सवाब साबित किया कुरान कहता है ला तुक़द्दिमू बैना यदैहिल्लाह अल-यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम दीन मुकम्मल हो चुका है जो दीन में ज्यादती करेगा वो पसंदीदा अमल नहीं हो सकता वरज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना दीन पसंद है दीन में ज्यादती करने वाला बिदअती है और आपने अपने लिए बिदअत को पसंद कर लिया आप इतना कहेंगे कि हम बिदअत करते हैं पर बिदअत हसना करते हैं मैंने पहले कह दिया कि आप बिदअत अच्छे बिदअती होंगे ना सुन्नी फिर अपने आप को ना कहें अच्छे बिदअती आप बनेंगे और देखें आपने बार बार कहा मैंने रद्दुल मुख्तार दुर्र मुख्तार दोनों से हवाला पेश किया उसी से मेरे हजर का हवाला कि इसको बिदअत कहा है मेयत मसाइल में शाह साहब ने इसको मकरूह कहा है मेयत मसाइल में शाह साहब ने इसको मकरूह कहा है और इसी तरीके से तमाम फतावों के अंदर इसको मकरूह और बिदअत कहा गया है बिदअत आप मानेंगे इस पर मुझे और हवाले देने की जरूरत है मन आमिला अमलन लैसा अलैहि अमरुना रद्द अगे इनको पहले इनको रद्द पर बड़ी तकलीफ हुई थी रद्द जो अमल करेगा जो हमने नहीं किया रद्द है नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं देखिए एक मौके पर सलाते चाश्त पढ़ी जा रही थी अब्दुल्ला इब्न उमर ने उसके इज्तिमा को बिदअत कहा है और एक मौके पर एक आदमी को छींक आती है जरा सुने
اور وہ کہہ دیتا ہے الحمدللہ والسلام علی رسول اللہ مشکات. یہ جملہ اس نے غلط نہیں کہا تھا، بظاہراً صحیح ہے، لیکن آگے سے صحابی نے حضور کے حدیث پڑھ کر سنایا کہ اس موقع پر یہ کہنا والسلام علی رسول اللہ جائز نہیں ہے. اپنی طرف سے زیادتی والسلام علی رسول اللہ کے جملے کو بھی زیادتی اس موقع پر کرنے کی اجازت نہیں. میرے نبی نے نہیں بتایا تم نے مانا ہے، صحابہ نے نہیں کیا تم نے مانا ہے، اور تابعین نے نہیں کیا تم نے مانا ہے. اور ایسے ہی میں یشاقق الرسول من بعد ما ویتبع غیر سبیل المؤمنین، مومنین کے علاوہ راستہ جو ہے بدعت ہے. دیکھیے قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے وَلَا تَقُولُوا لِمَا تَصِفُ أَلْسِنَتُكُمُ الْكَذِبَ هَذَا حَلَالٌ وَهَذَا حَرَامٌ. صحیح پڑھنا صحیح پڑھ پیر جی. وَلَا تَقُولُوا لِمَا تَصِفُ أَلْسِنَتُكُمُ الْكَذِبَ هَذَا حَلَالٌ وَهَذَا حَرَامٌ لِتَفْتَرُوا عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ. دیکھیں یہ الفاظ سے ان کو بھی یہ متشابہ لگتا ہے، یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے، یہ جان بوجھ کر ہم نہیں کرتے. ایک منٹ بھائی مولانا خاموش ہو کے بیت مدالوں دلیل حافظ پڑھنے نے پڑھانا اس اور قرآن میں کہنا جس کا اگر کوئی مکنا تیرا اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتا ہے نہ کہو، پڑھو پڑھو آیت پڑھو. وَلَا تَقُولُوا لِمَا تَصِفُ أَلْسِنَتُكُمُ الْكَذِبَ هَذَا حَلَالٌ وَهَذَا حَرَامٌ. تم اپنی زبانوں سے وہ جھوٹ نہ کہو کہ یہ حلال ہے اور یہ حرام ہے. اللہ تعالیٰ پہ گڑتے آدھا حلال چھوڑیں. آپ یہ شیخ ثانی کا ترجمہ پڑھتے ہیں، چھوڑیں. ہاں ٹھیک ہے. اب ہم دیکھیں کہ ہم ان کے پورے ٹائم میں پہلے بھی نہیں بولے، ہم بھی نہیں بولے، جو مرضی ہے نہیں بولے کے کر رہے ہیں. آپ نے بولنا نہیں یار، قرآن غلط پڑھے پڑھتے رہے بھائی. غلط پڑھنے پہ یہ ہوتا ہے آپ بھی غلطی کرتے ہیں، محدثین کرتے ہیں، دیگر لوگ کرتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ ڈٹ جائے کہ آدمی مصیر ہو جائے وہ غلط ہوتا ہے. آپ دیکھیں سنیں جی. وَلَا تَقُولُوا لِمَا تَصِفُ أَلْسِنَتُكُمُ الْكَذِبَ هَذَا حَلَالٌ وَهَذَا حَرَامٌ لِتَفْتَرُوا عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ. اور مت کہو اپنی زبانوں کے جھوٹ بنا لینے سے کہ یہ حلال ہے اور یہ حرام ہے، کہ اللہ پر بہتان باندھو. انہوں نے کہا یہ حرام ہے، اللہ پر بہتان باندھا. اللہ کی کتاب سے دکھائیں کہ قبر پہ اذان دینا حرام ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے دکھائیں جہاں پہ رسول اللہ نے منع کیا ہو. دوسری بات انہوں نے کہا حرام ہے، آپ نے انصاف کرنا ہے. دیکھیں حرام کی تعریف انہوں نے نہیں کی، میں رد المحتار سے حرام کی تعریف کر رہا ہوں. اقول بیان ذالک ان الادلۃ السمعیۃ اربعۃ الاولى قطعی الثبوت والدلالۃ كنصوص القرآن المفسرۃ اب المحکمۃ والسنۃ المتواترۃ التي مفہوم اللهم صل علی والسنۃ كنصوص والسنۃ المتواترۃ مفہومها قطعی. دیکھیں اس سے صاحب رد المحتار کہتے ہیں فابل اول یثبت الفرض والحرام. دلیل قطعی الثبوت ہونی چاہیے، قطعی الثبوت ہونی چاہیے اور قطعی الدلالت ہونی چاہیے. قطعی الثبوت دلیل لاؤ، قطعی الثبوت دلیل لاؤ، قطعی الدلالت دلیل لاؤ، حرمت پہ تب حرام ہوگا، وگرنہ اللہ تعالیٰ پہ یہ جھوٹ کیوں کرتے ہو کہ یہ حرام ہے. دوسری بات مولانا نے یہ کہا تھا کہ وقت اصلی